नहीं पड़ता मदद तो बदबख्त बड़ा पड़ता। स्वामी दोस्तों अल्लाह की तौफीक उसके फजल उसके करम से आज आप और मैं हम सब दोबारा आस्था यादिया जली हरी शरीफ पर हाजिर हैं। जुमे का मौका है और इस माह और इस साल का पहला जुमा हुजूर पर दुरूद व सलाम के लिए ये वक्फ है। हर माह का पहला जुमा या आस्था आलिया जली शरीफ पर अल्लाह के महबूब पर दुरूद व सलाम पढ़ा जाता है। ये वो दुरूद है जो रब ने भेजता है उसके फरिश्ते भी भेजते हैं और ईमान वालों को भी कहा जाता है कि मेरे महबूब पर सलात भी भेजो उस सलाम भी भेजो। अल्लाह फरमाता है इन्नल्लाहा व मलाइकतहू इन्ना बेशक यहाँ बात खत्म होगी जो दुरूद व सलाम पर शुभात पे पड़े हैं उनको खुदा अपनी जुबान कुदरत से जवाब दे रहा इन्ना खबरदार बेशक किसी किस्म का शक न करना मैं सारी कायनात का मालिक होकर मुस्तफा पर दुरूद भेजता हूँ। मलाइकतहू और ये वाह इसलिए अहले ग्रामर ने ये बयान फरमाया कि वाओ की अतफा में दो में फर्क बयान करने के लिए इन्नल्ला कि मैं रब हूँ वह मलाइका को हूँ वो फरिश्ते मेरी मखलूक हैं मैं रब होकर दुरूद भेजता हूँ फरिश्ते मेरी मखलूक होकर मुस्तफा पर दुरूद भेजता हूँ। ये मुजारे का सीधा है इसमें हाथ भी पाया जाता है इसमें मुस्तकबिल भी पाया जाता है और जिस जुमले के अंदर हाल और मुस्तकबिल बयक वक्त दोनों हो उसमें वक्त की कैद नहीं होती तो मतलब से रब और उसके फरिश्ते हर दम हर घड़ी उसको वक्त पर दुरूद भी भेजते हैं उस रब रब का दुरूद भेजना मुस्तफा अलैहिस्सलातु वस्सलाम के दर्जात को बुलंद करता है और फरिश्तों का मुस्तफा पर दुरूद भेजना रब की बारगाह में हुजूर के लिए दर्जात की मजीद बुलंदी की दुआ करते हैं। ये मुफस्सरीन कराम ने बयान फरमाया يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما أي إيمان والو أي إيمان والو کیا کہ ایمان کو لے آئے ہو خود پر میرے مصطفیٰ پر آسمانی کتابوں پر قرآن پر فرشتوں پر آخرت پر اب اس ایمان کا ثبوت دو کیا میرے مصطفیٰ پر سلام کی بھیجو میرے مصطفیٰ پر سلام کی بھیجو اللہ کے لیے مکان ये आए करीम आका इस्लाम को सलाम की कब्र अदल के अंदर हयात होने के तदीर है कि रब फरमाता है कि मेरे मुस्तफा पर सलाम भी भेजो सोए हुए को सलाम बना दे लेकिन जो कब्र में है रब फरमाता है कि सलाम करो तो हजरत दिनकार सोए हुआ जिसकी धड़कन भी चल रही नब्ज भी चल रही जिसम को भी करवटें बदलता है लेकिन शरीयत ने मना किया सलाम ना करो क्यों इसलिए कि वो सोया हुआ है जवाब नहीं देता लेकिन जब कब्रिस्तान में जाओ कहां गए अस्सलाम वालेकुम क्या हाल है कबूर और जब पाली मुस्तफा की आई तो रब ने फरमाया कि हर जगह हर घड़ी मेरे मुस्तफा पर सलाम भी भेजो और सलाम भी भेजो। हजरत के दरबार हम नमाज के फराइज पढ़ते हैं हम अजान के वक्त दुरूद पढ़ते हैं जब नमाज के फर्ज पढ़ते हैं तो फर्जों के बाद अक्सर हम दुरूद पढ़ते हैं और कलमे शरीफ का विरद करते हैं। आए मिश्कात शरीफ की हदीस पाक है दो हदीस पाक है जिसका माना मफहूम किया है हुजूर ज़ियाउल उमर चिश्ती पीर मोहम्मद करम शाह नदवी रहमतुल्लाह अलैह ने आपके ज़ियाउल कुरानी की आयत के मुताबिक इन हदीसों को नोट कर कोट किया है और फरमाते हैं कि एक सहाबी हाजिर होते हैं और नमाज पढ़ते हैं नमाज पढ़ने के बाद वो अल्लाह के हुजूर हाथ उठाते हैं आका ने सलाम को सलाम फरमाते हैं सही रसूल के कुल भी मौजूद है और प्यास भी मौजूद है हुजूर फरमाते हैं कि अल्लाह के बंदे तू आता नमाज पढ़ता अल्लाह का जिक्र करता और अल्लाह के नबी पर दुरूद पढ़ता फिर दुआ मांगता जो मांगता तुम्हें अल्लाह सुभान अल्लाह ये नबी से पाक के दूसरी हदीस से पाक की है कि साथी आते हैं और उनके आते भी मौजूद है सदी के ऊपर भी मौजूद है हुजूर भी मौजूद है साथी आते हैं
نماز پڑھتے ہیں، اللہ کا ذکر کرتے ہیں اور درود پڑھتے ہیں، ہاتھ اٹھاتے ہیں، حضور فرماتے ہیں کہ اب تم مانگو تب تمہیں عطا ملے گا۔ کرو جس نے میرے مسلم
پر درود بھیجا جس نے میرے مصطفیٰ پر درود بھیجا ہے. اے ایمان والوں تم بھی مصطفیٰ کریم پر سلام بھی بھیجا کرو اور سلام بھی بھیجا کرو. حضرات نے کہا آقا نے صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ مجلس اب لوگ کہتے ہیں کھڑے ہو کر ہاتھ باندھ کر تم درود پڑھتے ہو تو یہ کہاں لکھا ہے؟ آقا نے صلی اللہ علیہ وسلم کو فرمان دیے حضور عمر ایسے بھی ایسی آیت کے اندر کوٹ کیا فرماتے ہیں کہ آقا نے صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ مجلس کہ جس میں اللہ اور اس کے نبی اللہ اور اس کے رسول کا ذکر نہ ہو وہ مجلس روزے قیامت میں لوگوں کے لیے بباد ہوگی. اور آقا نے صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب تم مجلس قائم کرو بیٹھو اور کھڑے ہو اللہ کے محبوب پر درود پڑھتے ہو. اللہ کے اس لیے کھڑے ہو کر اللہ کے محبوب پر درود پڑھتے ہیں اور نماز کے بعد اللہ کا ذکر کرتے ہیں لا الہ الا اللہ کا ذکر کرتے ہیں. آقا نے صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ افضل ذکر لا الہ الا اللہ کہ افضل ذکر اللہ کا لا الہ الا اللہ کا ذکر ہے. تو ہم لا الہ الا اللہ کا ذکر پہلے کرتے ہیں پھر اللہ کے محبوب پر درود بھیجتے ہیں. حضرات نے کہا ہم کھڑے ہو کر ہاتھ باندھ کر درود کیوں پڑھتے ہیں؟ ہاتھ باندھنا تو نماز کے اندر آ جاتا ہے. حضرات نے کہا یاد رکھیں نماز کے فرائض ہیں نماز کے واجبات ہیں. اگر بندے کی نیت نماز کی نہ ہو تو سجدہ بھی صحیح کرے تو فاتحہ بھی پڑھے تو سانس پھولک بھی ملائے تو رکوع بھی کرے وہ سجدہ بھی کرے اور سجدے کے اندر تسبیحات بھی پڑھے وہ تشہد بھی پڑھے وہ سلام بھی پڑھے لیکن اس سے جب پوچھا جائے وہ کہتا وہ کہے گا کہ میری نیت نہیں تھی لیکن میں نے نماز پڑھی جو اس کے رکوع ہیں جو اس کے واجبات ہیں جو فرائض ہیں وہ میں نے ادا کیے لیکن اس نے کہا میں نے اس کی نیت نہیں کی بتائے اس کی نماز ہوگی نہیں ہوگی. حضرات نے جو کہا تو سادہ سی بات ہے ہم کھڑے ہو کر ہاتھ باندھ کر ہماری نیت نماز کی رب کی عبادت کی نہیں ہوتی نہ مصطفیٰ کی عبادت کی ہوتی ہے بلکہ ہمارا ہاتھ باندھ کر نیت یہ ہوتی ہے کہ ہم مزدور پر درود پڑھتے ہیں. جب نیت عبادت کی نہیں جب نیت رب کی عبادت کی نہیں ہے تو پھر ہاتھ باندھ کر حضور پر درود و سلام پڑھ دیا تو اس میں کیا حرج ہے؟ حضرات نے کہا یہ میری نماز اعمال میں دیا نماز کا دار و مدار نیتوں پر ہے. اگر نیت درست ہوگی تو نماز درست ہوگا نیت درست ہوگی تو رکوع درست ہوگا نیت درست ہوگی تو سجدہ درست ہوگا نیت درست ہوگی تو رب کی بارگاہ میں عبادت قبول ہوگی. حضرات نے کہا جب ہاتھ باندھتے ہیں یہ تو آداب کے اندر آتا ہے یہ تو ادب کے اندر آتا ہے یہ تو حضور کی بارگاہ میں آجزی کے ساتھ حضور پر درود و سلام پڑھنا آتا ہے. اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ خالق و مالک ہمیں اللہ کے محبوب پر ہر لمحہ ہر گھڑی درود و سلام پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ علیہ وسلم.